सोचो, आज तुमने नमाज पढ़ी, 5 वक्त की नमाज, वज़ू किया, क़िबला रुख हुए, सूरह फातिहा पढ़ी, लेकिन नमाज के बाद क्या महसूस हुआ? सुकून, इत्मीनान, अल्लाह से क़ुर्बत, या कुछ नहीं? वही खालीपन, वही बेचैनी, वही तन्हाई। तुम सोचते हो, मैं नमाज पढ़ रहा हूं, फिर भी दिल खाली है, क्यों? दोस्त, ये सवाल सिर्फ तुम्हारा नहीं, ये मेरा भी सवाल था, और आज मैं तुम्हें बताना चाहता हूं मैंने इसका जवाब कैसे पाया। अस्सलामुअलैकुम दोस्त, मैं हूं माइंडफुल बुक्स उर्दू। आज मैं तुमसे एक बहुत ख़ास किताब के बारे में बात करना चाहता हूं, खुद से खुदा तक। लेकिन पहले मेरी कहानी सुनो। कुछ साल पहले मैं भी तुम्हारी तरह था, नमाज़ें पढ़ता था, रोज़े रखता था, लेकिन दिल में कुछ नहीं, सिर्फ खालीपन। मैं सोचता था, मसला क्या है, मैं गलत क्या कर रहा हूँ? फिर मुझे ये किताब मिली और सब कुछ बदल गया। मैंने समझा, अल्लाह तक पहुंचना है तो पहले अपने आप को जानना होगा। आज मैं तुम्हें वही बताऊंगा जो मैंने सीखा। तो आज मैं तुम्हें 4 अहम चीज़ें बताऊंगा। आज तुम सीखोगे क्यों दिल खाली रहता है। मेरे साथ भी यही था। खुद को जानना क्यों ज़रूरी है, ये सबसे मुश्किल हिस्सा है। बातनी इबादत क्या है, मैंने ये कैसे सीखी, अल्लाह से हकीकी ताल्लुक़ कैसे बनाएं, मेरा तजुर्बा, ये सब मेरी अपनी जर्नी है और मैं सच बताऊंगा। तो चलो शुरू करते हैं। क्यों दिल खाली रहता है, मेरी कहानी। दोस्त, मैं तुम्हें अपनी हकीकत बताता हूँ। कुछ साल पहले मैं फजर की नमाज पढ़ता था, लेकिन कैसे? अलार्म बजता, मैं उठता, आंखें मसलता, जल्दी से वुज़ू, नमाज शुरू, लेकिन दिमाग में क्या चल रहा होता? पहली रकत, आज ऑफिस में वो प्रेजेंटेशन देनी है। दूसरी रकत, कल बॉस ने क्या कहा था? सलाम फेरा, चलो हो गई, अब सो सकता हूँ। नमाज ख़त्म, लेकिन दिल में कुछ नहीं, कोई सुकून नहीं, कोई खुशी नहीं, बस एक और काम ख़त्म हो गया, टिक मार्क। मैं सोचता था, लोग कहते हैं नमाज सुकून देती है, मेरे को क्यों नहीं मिलता? फिर एक दिन मेरी एक बुज़ुर्ग से मुलाकात हुई। मैंने पूछा, मैं नमाज पढ़ता हूँ लेकिन दिल खाली रहता है, क्यों? उन्होंने मुस्कुराकर कहा, बेटा, तुम नमाज नहीं पढ़ रहे, तुम सिर्फ हरकत कर रहे हो। नमाज तब होती है जब दिल भी मौजूद हो, सिर्फ जिस्म नहीं। उस दिन मुझे समझ आया, मेरी नमाज में 3 बड़ी गलतियाँ थीं। गलती 1, हाज़िरी थी, हुजूरी नहीं। मेरा जिस्म नमाज में था, लेकिन दिल कहाँ था? दुनिया की फ़िक्रों में। गलती 2, आदत बन गई थी। मैं नमाज रूटीन की तरह करता था, ब्रश किया, नमाज पढ़ी, नाश्ता किया। नमाज एक टास्क थी, इबादत नहीं। गलती 3, दिल में दुनिया भरी थी। मेरे दिल में पैसे की फ़िक्र 40%, काम की टेंशन 30%, बाकी चीज़ें 20%, अल्लाह के लिए शायद 10%, और वो भी सिर्फ नमाज के वक्त। सूफिया कहते हैं, जिस दिल में दुनिया हो उसमें अल्लाह कैसे आए? ये सुनकर मुझे चोट लगी, लेकिन ये सच था। खुद को जानना, मेरा सबसे मुश्किल सफ़र। दोस्त, ये हिस्सा सबसे मुश्किल था। बुज़ुर्ग ने मुझे कहा, अल्लाह को जानना है, पहले अपने आप को जानो। मैंने कहा, मैं अपने आप को जानता हूँ। उन्होंने कहा, वाकई? तो बताओ, तुम्हारी सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या है? मैं खामोश हो गया। फिर उन्होंने 3 सवाल पूछे, जिसने मेरी आंखें खोल दी। सवाल 1, तुम क्यों नमाज पढ़ते हो? मैंने कहा, क्योंकि फ़र्ज़ है। उन्होंने कहा, और अगर फ़र्ज़ ना होती? मैंने सोचा, शायद ना पढ़ता। यानी मैं डर से पढ़ता था, मोहब्बत से नहीं। सवाल 2, अगर अल्लाह तुम्हें सब दे दे, जन्नत भी, लेकिन कहे कि अब तुम मुझसे बात नहीं कर सकते, कबूल है? मैं सोचने लगा, सच बताऊं, मैं शायद मान जाता। यानी मुझे अल्लाह की अता चाहिए थी, अल्लाह नहीं। सवाल 3, जब आखिरी बार तुमने रोकर अल्लाह से बात की? मैं याद नहीं कर सका, कभी नहीं की थी। उस दिन मुझे अपनी असलियत नज़र आई। मैं अल्लाह से दूर नहीं था, मैं अपने आप से ही दूर था। मैंने कभी अपने आप को जाना ही नहीं था। मेरी हकीकी ख्वाहिश क्या है, मेरे गुनाह क्या हैं, मेरी कमज़ोरियाँ क्या हैं? फिर मैंने एक काम किया। मैंने एक नोटबुक ली और ईमानदारी से लिखा, मेरी 10 सबसे बड़ी कमज़ोरियाँ। ये लिखना बहुत मुश्किल था। मैं रियाकार हूँ, लोगों के सामने अच्छा बनता हूँ, मैं गुस्से वाला हूँ, घर वालों पर चिल्लाता हूँ, मैं लालची हूँ, हमेशा ज़्यादा चाहता हूँ। जैसे जैसे लिखता गया, रोना आने लगा, लेकिन ये ज़रूरी था।
صوفیہ کہتے ہیں نفس کی پہچان سب سے مشکل جہاد ہے، اور واقعی یہ سب سے مشکل تھا۔ لیکن جب میں نے اپنی برائیوں کو دیکھ لیا تب میں ان کو دور کرنے کی کوشش کر سکا۔ باطنی عبادت میں نے کیسے سیکھی؟ دوست، جب میں نے اپنے آپ کو پہچان لیا تب میں نے باطنی عبادت سیکھنی شروع کی۔ پہلے میری نماز 5 منٹ میں ختم، جلدی کوئی احساس نہیں۔ اب میری نماز پہلے 2 منٹ صرف تیاری، آنکھیں بند کرتا ہوں، سانس لیتا ہوں آہستہ آہستہ، اپنے آپ سے کہتا ہوں میں اب اللہ کے سامنے کھڑا ہونے والا ہوں۔ صرف یہ 2 منٹ پوری نماز بدل دیتے ہیں۔ پھر جب نماز شروع کرتا ہوں اللہ اکبر کہتا ہوں اور محسوس کرتا ہوں، سوچتا ہوں اللہ سب سے بڑا ہے، میرے مسائل سے بھی بڑا۔ جب سورہ فاتحہ پڑھتا ہوں الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے۔ رکتا ہوں، سوچتا ہوں کیونکہ اس نے مجھے زندگی دی۔ رب العالمین، تمام جہانوں کا رب۔ سوچتا ہوں وہ کتنا عظیم ہے۔ ہر لفظ پر رکتا ہوں، محسوس کرتا ہوں۔ اور جانتے ہو، پہلی بار 25 سال کی عمر میں میری نماز میں آنسو آئے۔ یہ نہیں تھے غم کے آنسو، یہ تھے محبت کے آنسو۔ پہلی بار مجھے محسوس ہوا میں اللہ سے بات کر رہا ہوں۔ یہ ہے فرق، ظاہری نماز حرکات، باطنی نماز دل کی موجودگی۔ میں نے 3 چیزیں اپنائیں۔ چیز 1، سلو ڈاؤن، آہستہ کرو، جلدی نہیں، آرام سے، ہر رکوع میں رکو، محسوس کرو۔ چیز 2، انڈرسٹینڈ، سمجھو، جو پڑھ رہے ہو اس کے معنی جانو، سوچو، غور کرو۔ چیز 3، فیل، محسوس کرو، دل سے پڑھو، احساس کرو کہ اللہ سن رہا ہے۔ دوست، اب میں تمہیں سب سے خوبصورت حصہ بتاتا ہوں۔ جب میں نے یہ سب شروع کیا تو 6 مہینے لگے۔ 6 مہینے مشکل تھے، بار بار پرانی عادتیں آتی، بار بار نماز میں دھیان بھٹکتا، لیکن میں نے ہار نہیں مانی۔ اور پھر ایک دن کچھ بدل گیا۔ میں فجر کی نماز پڑھ رہا تھا، سجدے میں گیا اور دل سے کہا یا اللہ، میں تھک گیا ہوں، میں تنہا محسوس کرتا ہوں، تو میرے ساتھ ہے نا؟ اور اس سجدے میں میں رو پڑا۔ یہ رونا کچھ اور تھا، یہ دل کی صفائی تھی۔ جب سجدے سے اٹھا دل میں ایک عجیب سکون تھا، ایک اطمینان۔ پہلی بار میں نے اللہ کو محسوس کیا۔ اس دن سے میری زندگی بدل گئی۔ نماز بوجھ نہیں رہی، خوشی بن گئی۔ میں اب نماز کا انتظار کرتا ہوں کیونکہ یہ میرے اور اللہ کا وقت ہے۔ میں نے 5 چیزیں اپنائیں جو تم بھی کر سکتے ہو۔ چیز 1، روزانہ توبہ۔ ہر رات سونے سے پہلے 5 منٹ اللہ سے معافی مانگتا ہوں، اپنی غلطیاں گنتا ہوں، رو کر دعا کرتا ہوں۔ چیز 2، تنہائی میں وقت۔ روزانہ 10 منٹ صرف اللہ کے لیے، کمرے میں اکیلا بیٹھتا ہوں، موبائل بند، بس اللہ سے بات کرتا ہوں اپنی زبان میں۔ یا اللہ، آج یہ ہوا، یا اللہ میں پریشان ہوں، یا اللہ شکر ہے تیرا۔ چیز 3، شکر ہر چیز پر۔ صبح اٹھتا ہوں، پہلا لفظ الحمدللہ، آنکھیں کھل گئیں الحمدللہ، سانس چل رہی الحمدللہ، ماں باپ زندہ الحمدللہ۔ چیز 4، ایک آیت روزانہ۔ روزانہ صرف ایک آیت، لیکن اس کا ترجمہ پڑھتا ہوں، معنی سمجھتا ہوں، اس پر غور کرتا ہوں۔ ایک آیت لیکن دل تک پہنچتی ہے۔ چیز 5، محبت مخلوق سے۔ اللہ کی مخلوق سے محبت۔ والدین کو خوش رکھتا ہوں، غریب کو کھانا دیتا ہوں، جانوروں پر رحم کرتا ہوں۔ مخلوق سے محبت، خالق سے محبت۔ دوست، آج میں نے تمہیں اپنی جرنی بتائی۔ میرا دل کیوں خالی تھا، میں نے اپنے آپ کو کیسے جانا، میں نے باطنی عبادت کیسے سیکھی، میں نے اللہ سے تعلق کیسے بنایا۔ یہ آسان نہیں تھا، لیکن ممکن تھا۔ اور اگر میں کر سکتا ہوں تو تم بھی کر سکتے ہو۔ تو آج سے نماز میں 5 سیکنڈ رکو، پھر شروع کرو۔ روزانہ 10 منٹ اللہ سے اکیلے میں بات کرو، ہر چیز پر الحمدللہ کہو۔ بس اتنا کرو 30 دن۔ اور دوست، ایک آخری خوبصورت بات، اگر تم جاننا چاہتے ہو کہ اللہ کن 15 لوگوں سے محبت کرتا ہے تو یہ ویڈیو دیکھو، اللہ لو بک۔ اس میں بتایا گیا ہے اللہ کن خوبیوں والے لوگوں کو پسند کرتا ہے، کیسے ان میں شامل ہو سکتے ہو، اللہ کی محبت کیسے حاصل کر سکتے ہو۔ یہ بہت خوبصورت ویڈیو ہے، ضرور دیکھو۔